अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 11th आवर के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जो उनकी एक अब ऑलमोस्ट फोर्टनाइटली प्रैक्टिस हो गई जिसमें वो टेलीफोन कॉल्स का जवाब देते हैं और उसमें हर तरह के सवालात उनसे पूछे गए। पीटीआई की इंटरनल पॉलिटिक्स के बारे में, जहांगीर तरीन साहब के बारे में, शहबाज शरीफ साहब के बारे में सवाल पूछा गया और ऑब्वियसली गवर्नेंस से रिलेटेड सवालात भी उसका हिस्सा थे। भारत प्रोग्राम में आज हम इस पर बात करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जो शहबाज शरीफ साहब के केसेस के ऊपर पूरा फोकस है हुकूमत का, वुज़रा जो हैं वो धड़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, प्रेस ब्रीफिंग्स रख रहे हैं, इस केस दोबारा खोलने की, हुदैबिया की बाकायदा ऐलान कर दिया है। सो शहबाज शरीफ से क्यों फिक्सेटेड है हुकूमत इतनी? क्या कोई उनको खौफ है? क्या इनसिक्योरिटी है? क्या वज़ीर आज़म साहब उनको अपना मुतबादिल समझते हैं? क्योंकि नून लीग ये कहती है कि हमें मुतबादिल समझते हैं। एक बड़ा दिलचस्प और इंटरव्यू हुआ आज हमारे चैनल के ऊपर 7 बजे जो शो आता है द रिपोर्टर्स में, तो वहाँ मोहम्मद जुबैर साहब गेस्ट थे। बड़ा स्पेसिफिक सवाल पूछा गया कि क्या आपकी सुलह हो गई है? जिसके जवाब में मोहम्मद जुबैर साहब ने कहा हो गई है सुलह। इस बयान को आप सुनिए, फिर इन पूरे कॉन्टेक्स्ट को मिला के प्रोग्राम आगे बढ़ाएंगे। हमेशा हमारे रिलेशन पाकिस्तान फौज के साथ जनरली अच्छे रहे हैं। हम समझते हैं कि हमें इवन प्लेइंग फील्ड नहीं मिली थी 2018 में, वो हमें वो इवन प्लेइंग फील्ड दे सकते थे। जुबैर साहब सुलह हो गई? अब हम समझते हैं जी बिल्कुल सुलह हो गई है और यही डर खौफ है जो आप बार बार पूछ रहे थे ना मेरे से कि जी ये कैसे गिरेंगे कैसे गिरेंगे। इनके पास से सिर्फ सीढ़ी खींचनी थी, वो सीढ़ी जैसे ही थोड़ी सी खींचेगी तो मसला पीटीआई के लिए हो जाएगा। हमारे साथ हालात अल्लाह का शुक्र है ठीक। सो सिंपली ये जो इम्प्लाई कर रहे हैं जुबैर साहब बात वो ये कि हमारे मामलात अब ठीक हो चुके हैं और अब परेशान होने का वक्त पीटीआई का है। और शायद पीटीआई का जो रिएक्शन इस वक्त हम देख रहे हैं शहबाज शरीफ साहब के मुल्क से बाहर जाने को लेकर, ये इसी की एक कड़ी है। प्रोग्राम में अपने मेहमानों का तारुफ करा दें। सदाकत अली अब्बासी साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। माइजा हमीद साहिबा, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हमारे यहाँ पर नुमाइंदगी करेंगी। और कादिर खान मंतुखेल नौ मुंतखब रुकन कौमी असम्बली है, NA 249। बड़ा कॉन्ट्रोवर्शियल इलेक्शन रहा, लेकिन बहरहाल दोबारा रिकाउंट में पीपल्स पार्टी ने जो सीट जीती है वो मंदुखेल साहब जो हैं अभी पार्लियामेंट के अंदर आएंगे। बहुत शुक्रिया आप तीनों का। सदाकत अली अब्बासी साहब, मैंने इसलिए मोहम्मद जुबैर साहब का बयान साथ सुनाया क्योंकि 3 दिन से हमें लग रहा है कि हुकूमत के पास शहबाज शरीफ साहब की ऊपर केसेस के ऊपर पेशरफ्त के अलावा और कोई काम है नहीं, यानी फिक्सेटेड है। ये तो ऑब्वियस नजर आ रहा है ना इसमें कोई। सो ये कुछ परेशानी है, कोई इनसिक्योरिटी है, कोई मसला है? अरे बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में जो साजिशी थ्योरी होती हैं वो तो आपको पता है, अगर ना हो तो ये सारे टॉक शो कैसे चलें। लेकिन जो आपका सवाल है स्पेसिफिकली कि शहबाज शरीफ साहब क्यों इतनी ज़्यादा खबरों में आए हैं, वो तब आए हैं जब वो मुल्क से बाहर भागने की कोशिश कर रहे थे। हमारा अलमिया ये है कि हम बार बार कहते हैं कि हम जब आएंगे तो हम अमीर और गरीब, ताकतवर और कमज़ोर को एक कानून के नीचे लेके आएंगे। हमारा 50,000 का चोर शायद 4 साल जेल में रहता है और अरबों के चोर यहाँ से भाग जाते हैं किसी न किसी तरीके से। वो चलें, वो आपकी मेरी शायद उस पर अलग अलग जवाब हो। मसला ये है कि नवाज शरीफ साहब 7 अरब रुपया हम उनसे लेना चाहते थे कि वो बाहर जाएं, इलाज कराएं, जो मर्जी करें। वो गए, उनके जामन थे शहबाज शरीफ साहब। शहबाज शरीफ साहब अगर वो भी यहाँ से निकल जाते हैं और उनको जो जमानत मिली है इस बेस पे मिली है कि उनके केस की प्रोसीडिंग बहुत स्लो है और वो केस जो है प्रोसिक्यूशन जो है वो पूरी तरह तेजी से नहीं कर रही। अभी 13 गवाह हुए 110 में से। तो अब अगर शहबाज शरीफ साहब कुछ हफ्तों के लिए बाहर चले जाते हैं, एक तो सवाल यह है कि हमारा जमानती भी गया, हमारा मफरूर बाहर है। नंबर 2 ये कि वो जो केसेस जो हम कौम से वादा करके लाएं कि हम आए थे कि हम आपकी लूटी दौलत वापस लेंगे, और बड़े बड़े 4 सिंबॉलिक जो केसेस हैं, शहबाज शरीफ गए तो फिर तो केस भी गया। नहीं, शहबाज शरीफ साहब देखिए, मुझे यहाँ पे डेविल्स एडवोकेट बनना है। जब वो पहले गए थे तब वो वापस आ गए कोविड से पहले, इसलिए ट्रैक रिकॉर्ड उनका बेहतर है। दूसरा, ये अदालत से उन्हें जमानत मिली है, कैसे मिली है, ठीक मिली है, कम मिली है, जल्द मिली है, देर मिली है, वो अलहदा डिबेट है। और सबसे तीसरी बड़ी अहम बात है कि भाई नैब ने ये केस जो है इसको प्रोसिक्यूट करना था इफेक्टिवली अदालत के अंदर। अगर जो इस जजमेंट में लिखा हुआ है कि ओनस नैब के ऊपर नहीं कर पाए, सो ये तीनों चीजें तो उनके हक में जाती हैं ना इसमें। देखें, पहली बात ये कि जो आपने जो पहला पॉइंट आपका था कि जी वो गए और वापस आ गए वापस। हाँ। वो वापस उस वक्त एक खास स्पेसिफिक हालात थे कि कोविड है शायद पाकिस्तान में, उनका ख्याल था कि ह्यू एंड क्राई होगी, वो हीरो बन के निकलेंगे। जो उनके पॉलिटिकल मोटिव था वो तो हुआ नहीं। अल्लाह का फजल रहा कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने या हालात ने, अल्लाह ताला ने मेहरबानी की कि हम उस तरह का जो उनकी तवक्को थी उस तरह का तो हुआ नहीं। उसके बाद अब मामला ये है कि हमारा पॉइंट ये है कि या तो फिर ये पाकिस्तान में सब लोगों को बाहर जाने दें। एक तरफ एक कैदी है जिसको
عدالت جس کو جیل سے باہر آ کے علاج کرنے کی اجازت نہیں ہے، دوسری طرف وہ قیدی ہیں جن پہ اربوں روپے کے منی لانڈرنگ کے انٹرنیشنل جو مانے ہوئے کرائم ہیں وہ ہیں، اور ان کو ہم ان کو باہر ملک بھیج دیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک چیز ہے جس سے اگر شہباز شریف صاحب بھی ملک سے بھاگ جاتے ہیں تو پی ٹی آئی کا سارا بیانیہ وہ تو دھڑام سے گر جاتا ہے. ہم اپنے ووٹر کو، آپ کو، لوگوں کو کیا جواب دیں گے کہ یہ احتساب تھا؟ جو جب نواز اس لیے شریف جو آپ صاحب کو تلملاہٹ نظر آ رہی ہے، نواز شریف صاحب جب ملک سے باہر چلے گئے تھے اپنے ووٹر کو آپ نے جو جواب دیا تھا نا وہی جواب دیں گے نا. نہیں دیکھیں آپ ایک غلطی کرتے ہیں. ہم نے اس غلطی کو جب شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب بھاگتے ہوئے جہاز پہ گئے اور اس کے بعد آگے ان کے انگور اور وہ ہم نے دیکھے تو ہمیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، اور تب سے ہم مان رہے ہیں کہ ہم سے یہ غلط ہوا. وہ انہوں نے جو کچھ بھی کیا، آپ کیا چاہتے ہیں کہ ایک ہم نے غلطی کیا اور لوگوں کو مطمئن کیا، اب ایک غلطی اور کر دیں کہ ایک گیا ہے ہمارا ملزم اور مفرور اور ضمانتی بھی ہم نے یہاں سے توڑ دیا ہے، تو ہم لوگوں کو کیا شکل دکھائیں گے؟ پھر تو بہتر ہے جیلیں کھول دیں. پھر آپ کے سیاسی بیانی کا بھی پرابلم ہے نا اس میں، obviously بیانیہ نہیں ہے. دیکھیں پاکستان کے لوگوں نے ہمیں 2 کروڑ ووٹ اسی بات پہ دیا کہ عمران خان وہ واحد شخص ہے، کیونکہ باقی ساروں کا ہاتھ جو ہے نا وہ اس کرپشن میں ان کے سارے لتھڑے ہوئے. عمران خان ایک کلین آدمی ہے جو پاکستان میں اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس سٹارٹ کر سکتا ہے. ہم نے بڑا دعویٰ نہیں کیا، لیکن اس کے باوجود آج میں ایک اور شعبہ بتا رہا تھا کہ 452 ارب روپے ہمارے 2.5 سالوں میں آپ کے احتساب کے اداروں نے ریکور کیے، جس کا عشر اشیر بھی پچھلے 10 سالوں میں نہیں ہوا. تو ایک پروسیس ہے، ایک کمٹمنٹ ہے، اور ایک ہم نیریٹو بھی بنا رہے ہیں، ہم لوگوں کو بھی آگاہی دے رہے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہماریا کے پاکستان میں اخلاقیات کا لیول اتنا نیچے گر گیا تھا، مورل جو ایک ہمارا سٹینڈرڈ تھا کہ جی ہم یہ سمجھتے تھے کہ نواز شریف کیا ہو گیا، کھاتا ہے تو کیا ہوا، لگاتا تو ہے، لگاتا بھی تو ہے. تو اس چیز کو کاٹنے کے لیے آج عمران خان نے اس کو سوشل کرائم بنا دیا. یہ صلح کی بات کیا کر رہے ہیں محمد زبیر صاحب؟ آپ کو کیا پتا ہے صلح؟ کوئی پتا ہے صلح وغیرہ ہوگی؟ آپ کو کہا کہ these are the conspiracy theories. نہیں، وہ ترجمان ہے مسلم لیگ نواز. یہ تو جواب ان سے پوچھے نا، مجھ سے آپ نے پوچھا ہے کہ شہباز شریف پہ کیوں تلملاہٹ ہے، میں نے جواب دے دیا. یہ مسلم لیگ نون بتائے کہ وہ کوئی ڈیل کر رہی ہے. ایک بات تو ہماری طے ہے کہ وہ کسی ڈیل کے چکر میں، اسی لیے مریم کا ٹویٹر خاموش ہوتا ہے، اسی لیے کبھی ریس تیز کبھی ریس کم ہوتی ہے، اسی لیے زبیر صاحب خفیہ ملتے ہیں. یہی تو میں پوچھ رہی ہوں، آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ کیوں خاموشی ہے، یہ کیوں بات کر رہے ہیں؟ آپ یہ پی ٹی آئی کی پارٹی کے ممبر ہونے کے ناطے بتائیں نا. جی وہ عمران خان جو صبح شام کہتے ہیں کہ جو مرضی الٹا سیدھا ہو جاؤ آپ کو این آر او نہیں ملے گا. یہ این آر او لینے کے ترلے منتیں آپ سے لینا ہے انہوں نے این آر او. یہ پھر اب آپ یہ تو مشکل سوال ہے. یہ ان سے پوچھ لیتے نا، نون لیگ آپ نے کہا تو نون لیگ سے پوچھ لیتے. مائزہ یہ زبیر صاحب کا انٹرویو میں سن رہی تھی، آپ نے بھی سن لیا ہوگا، ہماری صلح ہو گئی ہے، اب پی ٹی آئی کا نقصان ہوگا، ان کے نیچے سے سیڑھی کھچنے لگی ہے. یہ پھر تو بات وہیں پہ آ گئی نا کہ جہاں بات طے ہو گئی تو ٹھیک ہے، پھر طے ہو گئی بات، اب ہم تھوڑا سے کمفرٹیبل پوزیشن میں آ گئے ہیں. یہی سیاست ہے پھر، یہ ووٹ کو عزت دو وغیرہ جو ہے سارا کچھ، پھر یہ وہ کہاں گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریا پہلے تو میں جو فلسطین میں ہو رہا ہے اور جو لوگ وہاں پہ جو ہے بے گناہ مارے جا رہے ہیں اور جو مسجد اقصیٰ میں ہو رہا ہے اس کو میں کنڈیم کرنا چاہوں گی آپ کے شو کے تھرو. دوسرا جو بات کر رہے ہیں یہ میرے پی ٹی آئی کے کولیگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پتہ نہیں کون سی ڈیل ہوگی ہے کون سی نہیں ہوئی. بات یہ ہے کہ دیکھیں سب سے امپورٹنٹ فیکٹر تھا کہ شہباز شریف صاحب کو نیب کی کسٹڈی سے جو ریلیف دیا ہے لاہور ہائی کورٹ نے وہ میرٹ پہ دیا ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ اتنے مہینے ان کو رکھا گیا، وہ کوئی ڈیل نہیں تھی، وہ ثبوت و شواہد نہ پیش کیے گئے اور اس کی وجہ سے جو ہے ان کو جو ہے وہ بیل ملی ہے اور میرٹ پہ ملی ہے. تو اس میں سسپیشیس ہونا یا یہ بات کرنا کہ کوئی چیز ہمارے معاملات طے ہو گئے، یہ بات نہیں ہے. بات سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر معاملات اتنے ہی طے ہو گئے ہوتے تو پھر یہ عمران خان صاحب دوبارہ جو ہے یہ جو حدیبیہ پیپر مل کا کیس لے کے آ گئے جو 2000 میں شروع ہوا اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو اب 2 سال پہلے بھی یاد نہیں آیا، اور ایک اوپن اینڈ شٹ کیس تھا جو لاہور ہائی کورٹ میں بھی جو ہے انہوں نے بھی بند کر دیا، پھر سپریم کورٹ میں گیا وہ بھی ادھر بھی بند ہو گیا. تو اب اس کو دوبارہ کھولنے کا کیا مقصد ہے؟ دوبارہ کھولنے کا مقصد یہی ہے کہ سیاسی انتقامی کارروائیاں جاری رکھی جائیں. ایئرپورٹ پہ روکنے کا کیا مقصد ہے کہ کسی کو
बेजा तंग करना और जो है विदाउट एनी रीजन जो है उनको सो आप रोकना। ये क्या कह रही और, हैं कि जुबैर साहब ने जो बात की कि हमारी सुलह हो गई है पिंडी से, आप क्या कह रही हैं, सुलह हुई है या नहीं हुई है? मैं सिर्फ ये आपकी पार्टी के अंदर क्या इस सबको देखिए मैं ये एक उस समझती पे हूँ है कि ये चीज पॉइंट पे agree हैं? मैं समझती हूँ कि सबसे जो देखिए मैं इस पॉइंट पे हूँ कि सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट जो चीज है इस वक्त वो ये है कि अगर आप डील को छोड़ भी दें तो इलेक्शन में जो 4 हलकों में इलेक्शन हुए हैं उसमें जो स्ट्रेंथ है पीएमएलएन की वो अक्कासी करती है कि पीएमएलएन किस तरह पॉपुलैरिटी और स्ट्रेंथ पकड़ रही है हर हलके में। अच्छा। तो ये कहना कि जी ये डील के जरिए हो रहा है या तो दुरुस्त नहीं होगा। ये तो मैं कहूंगी कि वोट को इज्जत दो के बयानिया जो है वो उस चीज को वो तो इंतखाबी strengthen हलके के किया लिए है मरियम नवाज साहिब वो तो इंतखाबी हल्के के शहबाज लिए साहब है जी। वो तो इंतखाबी हल्के के लिए है, वो तो ठीक है, वो बड़ी कामयाब आपकी स्ट्रेटजी थी, उससे आपने जरा थोड़ा सा बैकफुट पे तो किया। लेकिन असल में जो ये फिर ये जो सुलह वाली बातें आप लोग करते हैं फिर थोड़ा सा इसमें वो डूबियस हो जाता है ना कि क्या वो करके सुलह करनी थी या सुलह करके वोट को इज्जत लेनी है, करना क्या है? ये करना मारिया हमारे लिए बड़ा क्लियर है। करना ये है कि हमने ऑपोजिशन करनी है और दबा के ऑपोजिशन करनी है। जिस तरह के मुल्क के हालात हैं, जिस तरह की आवाम के हालात हैं, जिस तरह महंगाई जा रही है, जिस तरह वोट चोरी किए जा रहे हैं, जिस तरह चीनी माफिया, जिस तरह आटा माफिया को एनआरओ दिए जा रहे हैं और उनके जो प्रॉफिट्स हैं वो इमरान खान एंड न्याजी एंड को उससे बेनिफिट कर रही है। वो जो है उस चीज को हमने उसकी आवाज उठानी है। जो अभी कश्मीर का इशू जो है वो अंडर द कार्पेट रखा जा रहा है, छुपाया जा रहा है, उस चीज को जो है उसके ऊपर जो है हमें क्लेरिफाई किया जाए पार्लियामेंट में कि क्या इशू है, क्या आर्टिकल 370 को कॉम्प्रोमाइज तो नहीं किया जा रहा। ठीक है। हम उसी तरह चलेंगे जिस तरह हम पहले चल रहे थे, ऑपोजिशन का रोल अदा करेंगे और बड़ा स्ट्रांगली मुझे एक ब्रेक पे जाना है, वापस आएंगे तो उसके बाद पीपल्स पार्टी के जो मंदुखेल साहब है वो भी ज्वाइन कर लेंगे, फिर बहस को आगे बढ़ाएंगे। आप लोग भी हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। और इस दौरान कादिर खान मंदुखेल जो हमें 9 मुंतखब रुकन कौमी असम्बली हैं ज्वाइन कर चुके हैं। NA 249 में मिफ्ता इस्माइल और बाकी कैंडिडेट्स को इन्होंने शिकस्त दी है। सबसे पहले तो मुबारक हो इलेक्शन की कादिर साहब। दूसरा ये कि हम इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं कौमी सियासी मंजरनामे के हवाले से ईद के बाद ख़ास तौर पे क्या कोई पीपल्स पार्टी कोई मूवमेंट चलाने के हक में इस तरीके से बातें हैं कि PDM की रिवाइवल के अंदर हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी दोबारा एक्टिव होगी या ख्वाहिश है? जी बिल्कुल बात आपकी सही है। अब ईद के बाद देखेंगे PDM जो अपने आप को PDM कहते हैं वो तो पीपल्स पार्टी को मीटिंग में नहीं बुलाते हैं, NP को मीटिंग में नहीं बुलाते हैं। अब जब मीटिंग में बुलाएंगे तो फिर इसके ऊपर हमारी क़यादत सोचेगी कि वो हमने क्या अमल तय करना है। जब एक एहतियात जो कि बिलावल भुट्टो साहब ने बना है और उस एहतियात में हमें दूर रखा गया और किस वजूहत से वो भी आपके सामने और फिर जिस तरह उन्होंने बयानबाजी की है, जिस तरह एक शख्स जिसकी अपनी कोई पोजीशन नहीं है और मेरे चेयरमैन को वो शोकाज देते हैं, तो इन चीज़ों को तो जारी बात है सोचना पड़ेगी। लेकिन आपके सवाल के जवाब में कि जब वो PDM के इजलास में बुलाते ही नहीं पीपल्स पार्टी का तो लाएमल का हम क्या कह सकते हैं इस बारे में? माइजा भी शहबाज साहब अगर चले जाएंगे ईद के बाद, पता नहीं वो तो कानूनी रास्ते जो भी हो, लेकिन ख्वाहिश है कि भाई शहबाज साहब चले जाएं आप लोगों की ना। सो मरियम साहिबा वैसे ही ज़रा थोड़ा आजकल कम सियासी मामलात पे बातचीत कर रही हैं, तो फिर क्या इसका मतलब है कि PDM का जो जोर है, मोमेंटम है, अभी कुछ अगले आने वाले हफ्तों के लिए 2-3 महीनों के लिए हम हल्का ही समझे, कम ही समझे? अभी इलाज वगैरह कराएंगे, जाके बातचीत करेंगे नवाज शरीफ साहब से? वो देखिए मारिया, पहले तो मंदोखेल साहब को शायद मैं थोड़ा सा रिमाइंड करा दूं, अभी वो अभी आए हैं नेशनल असेंबली में शायद, तो महकमा तालीम की मदद से मसला ये कि शायद इनको ये नहीं पता कि राजा परवेज अशरफ साहब और इनके अपने रहनुमा पीपल्स पार्टी के जो है वो मौलाना साहब को मिल चुके हैं और मौलाना साहब ने भी क्लियरली स्टेट किया था कि हमारे दरवाजे खुले हुए हैं, हमने किसी किस्म का शो कॉज नहीं भेजा था। हमने एक्सप्लेनेशन मांगी थी कि आपने बाप पार्टी से मिलके एक जो है हमारे बयानिए को जो है उसको ठेस पहुंचाई है, लेकिन आपके लिए हमारे दरवाजे फिर भी खुले हैं, आप आए, आके हमारे साथ बैठे, हमारे साथ बातचीत करें। शहबाज साहब जो है वो अपने इलाज के लिए जा रहे हैं, 8 हफ्ते पहले भी जाते रहे, अब भी जाते रहे, लेकिन अब जो है
پہلے بھی پی ڈی ایم جو ہے اسٹرانگلی چل رہی تھی اور ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ چلتا رہا، جس کے رزلٹ میں ہمیں بڑا اچھا رزلٹ ملا پنجاب میں، اور جس میں آپ دیکھ رہی ہیں کہ کراچی میں تو ہم لوگ پی ٹی آئی کو لسٹ میں دیکھتے رہے، ڈھونڈتے رہے، ملی نہیں، لیکن اب جو ہے عید کے بعد انشاءاللہ پی ڈی ایم جو ہے زور پکڑے گی انشاءاللہ۔ اگر کووڈ اور کم ہو جاتا ہے تو ہم اسٹریٹ موومنٹ بھی شروع کریں گے، اور جو پی ٹی آئی کی خواہش ہے کہ پی ڈی ایم ختم ہو گئی ہے، یہ خواہش ہی رہے گی، اور یہ نہیں جو پی ٹی آئی کی تو ڈریم خواہش ورلڈ میں رہتے ہیں، obviously ان کو یہی نکل آنا ہوگی کہ بھئی اپوزیشن تہس نہس ہو جائے، وہ تو خیر، لیکن اس کو امپلیمنٹ تو آپ نے کرنا ہے نا، مطلب اس کو اگر اتحاد کو رکھنا ہے نہیں رکھنا، یہ تو آپ نے جی مندوخیل صاحب میرے جواب ایک سیکنڈ مائزہ ایک سیکنڈ مندوخیل صاحب یہ ہوتے کون ہیں ہم سے ایکسپلینیشن مانگنے کے لیے، وہ بھی ایک ملازم کے ذریعے۔ دوسری بات یہ کہ یہ ہم پہ الزام لگا رہے با پارٹی سے، پی ٹی آئی کے ساتھ پنجاب میں جو مکمکا کیا ہے، لاڑکانہ میں جو کیا ہے، اور خود کراچی میں میرے سیٹ میں نون لیگ اور پی ٹی آئی نے ایک ہی اپلیکیشن پہ دستخط کیے، یہ ہوتے کون ہے ہم سے ایکسپلینیشن مانگنے والا؟ یہ اپنی پوزیشن دیکھ لیں کہ شوکاز شوکاز بھی کس کے ذریعے، جس کی بیچاری کی اپنی کوئی پوزیشن نہیں ہے وہ ہم سے شوکاز مانگ رہے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو اس چیز کی معافی مانگنی پڑے گی، اس کے بعد بات ہوگی۔ آپ کریں جو آپ استعفے کی بات کریں، اب کرو استعفے دے دیں۔ پیپلز پارٹی پر آپ الزام لگا رہے تھے، اب آپ خود تھوڑا ہمت پکڑ لیں، استعفے دے دیں، پھر پتہ چلے گا آپ کے ادھر ادھر کدھر بھگتے لوٹ لیٹو ہے آپ کے۔ ہاں سو یہ ساری باتیں جو مائز صاحب، یہ پی ٹی آئی تو بڑے آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ، باسی صاحب وہ تو بات بھی نہیں کر رہے، بول بھی نہیں رہے، یہ تو سارے اپوزیشن نے آپس میں معاملے بیٹھ کے طے کرنے ہیں نا، وہ تو شکر کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں اچھا دشمنوں کی توپوں میں کیڑے پڑ جائیں۔ ماریا آپ نے بالکل درست فرمایا، میں سمجھتی ہوں کہ پی ٹی آئی جو ہے اس بات پہ، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ خوشی تھوڑی دیر کی ہوتی ہے ان کی، بات یہ ہے کہ میں نے یہی کہا کہ اپوزیشن میں دونوں پارٹیز بیٹھی ہوئی ہیں، اپوزیشن اب بجٹ آنے والا ہے تو ساری جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں وہ مل کے اس کو اپوز کریں گی، اور دیگر جو مہنگائی کا ایشو ہے، جو بہت بڑا ایشو بن گیا ہے پاکستان میں، کرپشن کا ایشو ہے جو پاکستان میں بہت بڑا ایشو بن چکا ہے، جو مافیاز جو ہیں وہ آپریٹ کر رہے ہیں پی ٹی آئی والے، ان کے خلاف جو ہے جدوجہد جو ہے اپوزیشن پارٹیز اکٹھی کریں گے اور پرزور طریقے سے کریں گے۔ آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے کہ کووڈ کس طرح پھیلا اور کتنا سٹرونگلی جو ہے تھرڈ ویو جو ہے وہ خطرناک ہے، اس وجہ سے پولیٹیکل ایکٹیویٹیز بھی تھوڑی سی کم ہو گئی ہیں۔ یہ جو آپ نے بجٹ والی مطلب نہیں ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ اپوز کرنا، سٹرونگلی اپوز کرنا جو ہے وہ بند کر دے۔ یہ بجٹ والی بات ویسے آپ نے جو ہے نا مناسب اٹھائی ہے، کیونکہ اب یہ چیلنج ہے پی ٹی آئی کا، بجٹ تو پاس کرا لیں گے نا آپ اس وقت؟ نہیں ویلکم، میں مندوخیل صاحب کو میں بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، یہ حکومت کو جواب دے دیتے، پھر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور مسلم لیگ نون کا مسئلہ یہ ہے کہ ابھی انہوں نے محکمہ تعلیم پہ الزام لگایا، اس سے پہلے محکمہ زراعت پہ الزام ہوتا تھا جب یہ الیکشن ہارتے تھے۔ ان کو الیکشن وہی پسند ہے جو یہ جیتے ہیں، جہاں جہاں یہ ہارے ہیں کسی نہ کسی محکمے پہ الزام لگتا رہا ہے۔ لیکن آپ تو چھٹے نمبر پہ ہیں، آپ کیوں مبارکباد دے رہے ہیں؟ اسی طرح جن عدالتوں نے ان کو ریلیف دیا ان کو یہ مانتے ہیں، جو نہیں مانتا، جنہوں نے ریلیف نہیں دیا ان کو کبھی یہ کیا کہتے ہیں، کبھی کیا کہتے ہیں۔ بہرحال رہی بات یہ کہ اب پی ڈی ایم تو ہم نے کہا تھا تباہ ہوگی تو تباہ ہوگی، اب ان کے اگلے گول پوسٹ ہیں، اپوزیشن ہے بیچارہ، انہوں نے زندہ تو رہنا ہی ہے، اور مریم صاحبہ کسی خاص وجہ سے خاموش ہیں، درمیان میں بھی 8 مہینے خاموش ہو گئی تھی، تو جو زبیر صاحب کے بیان ہیں یا بیسیکلی صلح والا بیان نا، نہیں این آر او کی تلاش ہے، اچھا جو کبھی ان کو این آر او نہیں ملے گا۔ شہباز شریف صاحب کو چاہے یہ حدیبیہ پیپر مل ہو یا باقی ہوں، ان کو اپنا حساب دینا پڑے گا، اور یہ بات بھول جائیں کہ ماضی میں آپ نے مشرف سے بھی این آر او لے لیا، آپ 2 دفعہ آپ این آر او لے چکے، تو اب جو آپ کا اگلا سوال ہے کہ جی ہاں بجٹ میں کیا ہوگا، کیا ہوگا؟ جیسے 2018 کا بجٹ ہم نے پاس کیا، سپلیمنٹری بجٹ 2019 کا 20 کا، ابھی کس کا بھی ناراض ہے نا آپ کی اپنی جماعت میں 30-35 لوگ بھائی جو جہانگیر خان ترین صاحب کے ساتھ اس وقت موجود ہیں۔ جہانگیر خان ترین صاحب کے لوگ صرف یہ چاہتے تھے کہ وہ وزیر اعظم کو ملیں اور وزیر اعظم کو کہیں کہ ان کے ساتھ شاید کوئی ایکسٹرا ناانصافی ہو رہی ہے، تو وہ وزیر اعظم نے وہ انکوائری سے علی ظفر صاحب کو دے دی، لیکن ریلیف تو کوئی نہیں مل رہا ہے۔ تو آپ میں یہ بات آپ کو بتا دوں ماریا، پی ٹی آئی کے لوگ پی ٹی آئی سے تو ناراض ہو سکتے ہیں لیکن کبھی وہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی طرف نہیں جا تو یہ سکتے۔ 30-35 لوگ جو اس وقت ناراض ہیں نا، وہ تو بھی پتہ چلے گا 1-1.5 مہینے بعد وہ اپنے آپ کو کس طرح سے کس طرف کھڑے ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہہ دیا آپ کو، راجہ ریاض صاحب آ کے ٹی وی شوز پہ کہہ چکے کہ ہمیں وزیر اعظم کے جو فیصلہ کیا اس پہ ہمیں اعتبار ہے، وزیر اعظم نے بھی مطمئن کر دیا۔ 30-35 لوگوں کی طرف سے آپ کو کوئی اندرونی طور پہ پارٹی میں کوئی سوچ، کوئی ذکر، کوئی جو بات گورنمنٹ ایک چل رہی ہوتی ہے جس میں بہت سارے الائز ہوتے ہیں، اپنی پارٹی میں بھی لوگوں کے
بہت ساری چیزیں ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہیں. تو یہ تو ہمارے لیے چیلنج ہمیشہ رہا ہوتی ہے. ہے لیکن اس طرح سے کوئی آ کے پبلکلی سامنے کھڑا نہیں ہو جاتا. مطلب باقی ہر پارٹی میں ڈس ایگریمنٹ ہوتے ہیں, یہ بات نہیں ہے. یہ اتنا فزیکلی آ کے اپنے آپ کو شو لیکن کرا. ایک ایشو پہ ان کا خیال تھا کہ کچھ لوگ شاید ترین صاحب کے خلاف ہیں, کیونکہ ایک چینی کی بات ہے, ابھی مائزہ بھی تانا چینی کا دے رہی ہیں. جی. تو وزیر اعظم نے انپریسیڈنٹڈلی ایک سٹینس لیا اور کمیشن بنایا اور فورنزک آڈٹ ہوئے اور اس میں نام آگے. اب ان لوگوں کا یہ خیال تھا, ظاہر ہے وہ ایم این ایز ہیں, ایم پی ایز ہیں, ان کی سے ہے, مطلب یہ الیکٹڈ لوگ ہیں. اگر ان کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ کوئی ایکسٹرا ناانصافی ہو رہی ہے تو وزیر اعظم کا کام ہے ان کو مطمئن کرنا. ٹھیک ہے, سو ان کے جو 30-35 ووٹ ہیں, آپ کو ان سے کوئی پرابلم نہیں ہے, آپ کا خیال ہے وہ آپ کو بجٹ آرام سے آپ لوگ انہی کی مدد سے پاس کر لیں گے نا اس وقت؟ نہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ جتنا بھی ہمارے گھر کے اندر ناراضگی ہوگی وہ کبھی بھی اتنی نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ اس مافیا کو واپس لے آئیں گے جس سے لوگوں نے اتنی ایفرٹ کر کے جان چھڑائی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ اس بات میں کوئی وزن ہے. بہرحال ایک خبر ہے کہ 30-35 لوگ جو ہے بقول آپ کے یا بقول میڈیا بقول میرے نہیں, بقول راجہ ریاض صاحب کے, آپ کا مطلب بقول میڈیا کے کہ 30-35 لوگ ایک بات پہ ناراض تھے, لیکن اس کا جواب بھی آ گیا. اور آپ آگے دیکھیے گا کہ پی ٹی آئی از دی اونلی آپشن فار نیکسٹ ڈیکیڈ. یہ کیا بات ہے؟ تو آپ شہباز شریف صاحب کو متبادل اپنا نہیں سمجھتے خان صاحب؟ شہباز شریف صاحب وہ دوائی ہے جن کو ہم نے پچھلے 30 سال دوائی اس قوم نے کھائی ہے اور قوم کے ساتھ یہی نکلا ہے کہ یہاں غربت رہی ہے اور سرے محل اور لنڈن فلیٹس اور پتہ نہیں کتنے ابھی اور نکلیں گے. تو یہی کچھ قوم کو ملا ہے نا. تو آج یعنی شہباز شریف صاحب اس ملک میں 30 سال حکمران رہے, آج ایک ٹیسٹ کرانے کے لیے ان کو لنڈن جانا پڑتا ہے, ایک دوائی وہ یہاں سے نہیں لے سکتے. لیکن اب بہت ساری مثالیں, ہماری ایک سٹنگ منسٹر ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد, ان کو بڑی ایک موذی بیماری میں اس وقت وہ ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ ہوتا ہے پاکستانی لوگ اور یہ ہوتے ہیں جو پاکستان خالی حکمران کر رہے ہیں. وہ دے چکے, انہوں نے کہا کہ جب ان کا علاج شروع ہوا ان کو پاکستان آنے کی اجازت نہیں تھی 2005-7 میں, تو اس وقت اس لیے انہوں نے باہر سے علاج شروع کروایا. اب کیا مسئلہ ہے؟ اب میاں صاحب بھی گئے تھے علاج کرنے کے لیے, ادھر تو کورونا ہے. اب شہباز شریف ان کو کورونا نہیں لگے گا؟ یعنی پہلے کورونا وجہ تھی میاں نواز شریف کے نہ آنے کی, اب کورونا وجہ ہے میاں شہباز شریف کے جانے کی. اسی ملک ہے. تو یہ صرف یہ ہے کہ یہ بنے ہی پاکستان میں اقتدار کے لیے, یہ مشکلیں نہیں سہ سکتے, یہ کوئی نمائندگی نہیں کر سکتے. لہٰذا اب میرا خیال ہے کہ ایک ان کو کوئی چلے یہ تو مجھے بتا دے, کیونکہ مائزہ یہ حکومت کہہ رہی ہے جی کہ ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہوگی بجٹ پاس کرانے کے اندر, ہم کرا لیں گے آرام سے بجٹ پاس بھی. جو میں نے جے کے ٹی والے گروپ کی بات کی ان سے بھی کہہ رہے ہیں ہم ساری چیزیں مینیج کر لیں گے. آپ لوگ کہتے ہیں وہ آپ سے رابطے میں, لیکن بہرحال اس کی کوئی فزیکل ایویڈنس یا کوئی اور اس وقت نہیں ہے. گورنمنٹ بہت اس پہ اس وقت کانفیڈنٹ ہے کہ بجٹ تو ہم پاس کرا لیں گے بجٹ پاس. میں جو سمجھتی ہوں کہ جو جہانگیر ترین صاحب کا ایشو ہے, تو یہاں تو پھر یہ این آر او دے رہے ہیں جہانگیر ترین صاحب کو اور کہہ یہ رہے ہیں کہ یہ پی ایم ایل این آر او مانگ رہی ہے یا اپوزیشن این آر او مانگ رہی ہے. کیونکہ جو دکھائی دے رہا ہے اس میں تو یہی ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ جو ہے جو 40 ایم پی ایم این ایز ہیں, ملا کے ایم پی ایم این ایز ہیں, اگر وہ ڈسینٹ کرتے ہیں, اگر وہ ان کو یہ ریلیف نہیں دیتے جہانگیر خان ترین صاحب کو, جو این آر او نہیں دیتے, تو آبویسلی وہ حکومت کے اگینسٹ ہی ووٹ کریں گے. کیونکہ یہ معاملہ آپ نے جس طرح کہا منسٹرز کا بھی ہے, بہت سے منسٹرز انوالوڈ ہیں ان کی کیبنٹ میں جو چینی کی مافیا کے اس کے اندر کمیشن کے اندر نام آئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب اپنی صفوں میں شروع کریں نا, اپنی جو لیفٹ رائٹ سینٹر میں جو لوگ ہیں کابینہ میں وہ شوگر مافیا کے, ان کو نکالے. اگر ان کو رکھا ہوا ہے اور ان کے ساتھ روز میٹنگز ہو رہی ہیں تو این آر او تو ان کو دیا جا رہا ہے, اور اگر جہانگیر ترین صاحب کو بھی این آر او دے دیتے ہیں تو تبھی ان کا بجٹ پاس ہوتا ہے, ادروائز دے ڈونٹ ہیو دا نمبرز پریکٹیکلی اسپیکنگ. دوسرا جو بات کریں گے شہباز شریف صاحب کی, مجھے ذرا کوٹ کر کے دے دیں کہ اس وقت جو ہے جی ڈی پی گروتھ کیا تھی اور اب جی ڈی پی گروتھ کیا ہے. اب جو قرضہ لیا ہے انہوں نے, ہم نے جو 5 سال میں لیا تھا, انہوں نے 30 مہینے میں اتنا قرضہ لیا ہے. ان سے یہ بھی پوچھ لیں کہ عام آدمی 2 کلو چینی کے لیے سارا دن جو ہے 4-4 گھنٹے لائنوں میں کیوں کھڑا ہوا ہے. ان سے یہ بھی پوچھ لیں کہ 17 سے 18% مہنگائی ہو گئی ہے, آپ کدھر بیٹھے ہیں, کدھر سو رہے ہیں, آپ کو کیا خواب آ رہے ہیں. ان سے یہ بھی پوچھ لیں کہ
रुपए मुर्गी हो गई है एज ऑफ टुडे। अच्छा। इनसे ये पूछ लें कि आम आदमी कैसे गुजारा करेगा, और इनसे ये भी पूछ लें कि जो आपका फहरिस्त में नंबर ही नजर नहीं आ रहा था पीटीआई का कराची में, जब आपके 3 मिनिस्टर वहां पे थे, एक आपका गवर्नर वहां पे था, तो आप वहां पे कोई काम नहीं करा सके, कोई बजट नहीं ला सके। ज़िमनी तो इंतखाब आप के किस तो किस्म की और किस मुंह हाँ, से वैसे बातें कॉन्फिडेंस करते हैं? मुझे तो समझ नहीं आती। कॉन्फिडेंस कमाल है वैसे। 11 में से 10 इलेक्शन जो है, चाहे माने कि उनकी Exactly, निशस्त जी, थी confidence या कमाल है, नहीं आप थी, defend इंट्रोस्पेक्ट नहीं, मुझे बता दें इमरान कि खान जो एक तरफ कहते थे जी 2018 कि में मैं अगर ये इंट्रोस्पेक्शन है। खुशाब की सीट इलेक्शन हुआ तो पीटीआई ने 2018 से ज्यादा वोट लिया, हालांकि वो इलेक्टेबल की सीट थी और वो उनकी डेथ भी हो गई थी, उनका तो बेटा आप इसी इलेक्शन पे लड़ा। खुश हैं कि नहीं, वोट ज्यादा हमें मिले? देखिए सर, ना, आपको हमारी- ये भी तो आप- फेस करना वाहिदा, अगर चाहिए कि आपका आपकी बात नंबर नहीं सुनिए, कितना मेरी भी था। सुनिए ना। वाहिदा, ना मेरी नंबर सुनिए। 1 था, ना देखिए- नंबर 2 था, ना नंबर 3 था, ना नंबर 4 था, ना नंबर 5 था, नंबर 6 पे आप आए, आप फिर कह रहे हैं कि जी अब आप हमने मुझे बेहतर बोलने देना। कारकर्दगी की चले, फौज आप से। अपनी बारी पे बोल चुके उन्हें हैं, जरा जवाब बोलिए। देने दें, हाँ देखिए, जी। मैं ये कहना चाहता हूं कि हम जिन सीटों पे हैं वो तो हमारी मेजॉरिटी है। जिन सीटों पे मुस्लिम लीग नून जीती है, हम तो नहीं समझते ना कि ये बेईमानी से जीते, हम समझते हैं कि इनका वहां पे वोट बैंक था या डस्का इलेक्टेबल का भी ना, डस्का में भी। इलेक्टेबल, इनके इलेक्टेबल से उस जगह पे अगर डस्का में भी पीटीआई ने ज्यादा वोट लिया, पहले मार्जिन था, मार्जिन कम हो तो गया। आप इसी पे खुश हैं कि वोट बढ़ गए हैं? देखिए मतलब ना, दो हुकूमती बातें। जमातें तो सीट जीतने की स्ट्रैटेजी करते हैं ना, वोट हमारी बढ़ाने दो की। बातें, एक तो नेशनल लेवल पे लीडरशिप इनके पास है ही नहीं, सारे भागे में और कुछ भागने के चक्कर में। नंबर 2 ये कि सेंटर पंजाब में एक कौन हल्के की भागा पॉलिटिक्स हुआ है? में मुझे इनके ये पास बता था देना। कि ये 30 ये साल शहबाज से साहब का अगर इलाज 30 होना साल से है ये तो वो सियासत में कैंसर है। के मरीज हैं, आपको कैंसर पता है, का जब आप डॉक्टर सियासत में उनका होते हैं, एक गवर्नमेंट में होते लंदन में है, हैं, तो वो आप बहुत सारे कैंसर का लोगों को डॉक्टर एक बदल सेकंड अपना। माइज़ा। आप बहुत सारे लोगों को ऑब्लाइज किया, तो इनके Unpractical फायदा किस्म उठाने की वाले आप बहुत सारे बातें लोग करते हैं। मौजूद हैं। अच्छा। फिर बहुत सारे लोग हैं जो हल्का और डेरा की सियासत करते हैं, इलेक्टेबल्स हैं, वो इनके पास हैं, लेकिन उस लिहाज से भी इनका नंबर भी कम हो रहा है, इनका वोट बैंक भी कम हो रहा है, जबकि ये- पीटीआई इज इमर्जिंग एज एन जब आप लोग बात सिंगल करते हैं, ऑप्शन इन द कहाँ हो कंट्री। रहा है जब आप अपनी कम? पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी के ऊपर ब्रीफिंग्स कहाँ करते हैं वोट तो कम हो उसमें रहा आप ये खान साहब को बताते हैं, आप लोग ये नहीं नहीं देखिए, अब like आपने as जो elected सवाल people। किया है, हाँ। मैंने आपका सवाल क्या था हाँ। कि जिमनी इलेक्शन जो है, जहां मुस्लिम लीग जो आपने नील जवाब जूती- दिए यही बताते हैं आप नहीं, अपनी नहीं, क्यादत सुनिए को ना, अब जाके। उस सवाल का जवाब यही है कि अगर तो गवर्नमेंट यहाँ हो शहबाज शरीफ की, जो सारे डीसी, सारे पुलिस को, टीचरों को इस्तेमाल, जैसा पीपल्स पार्टी ने वहां पे सिंध में किया, अगर वो हम करें ना, तो हम आपको बड़ी क्लीन स्लेट देते हैं। तो नहीं की लेकिन मैंने इमरान कोशिश। खान साहब ने मिसाल कायम की है कि अपनी गवर्नमेंट जी, में जी, जिमनी जी, इलेक्शन मंदोखेल साहब, हार के आपके भी पास मेरे सवाल जवाब जी दो जी इनको, मंदोखेल इनको- साहब, तो वो पीपल्स जी। पार्टी ने आपको दिखा दिया ना एहतियात को कि मैंने जो तो जो जवाब सर्वे जी, में जी, पीपल्स पार्टी बिल्कुल। चौथा नंबर पे थी, वो पहले नंबर पे आ गई। मुझे तो तो सुन जो ले। प्रिजाइडिंग ठहर जाए, ऑफिसर ठहर जाए पहले। गायब हो गए थे, पीपल्स जिनके पार्टी फोन को- नंबर बंद हो गए थे, वो कहाँ से हुआ था? वो इसमें कैसे हुआ था मंदोखेल भाई? साहब को रिस्पॉन्ड करने दें। जी, मैं आपकी तरफ इसके बाद आ रही थी। जी मंदोखेल साहब। मारिया, सबसे पहले तो नील लुगर पीटीआई को मुबारक हो इनके एहतियात का, जहां उन्होंने पंजाब में सेनेट के इलेक्शन में एहतियात की, जहां उन्होंने लाड़काना में एहतियात की, जहां NA 249 में एक ही दस्तखत पे नून पीटीआई के जो उम्मीदवार है अमजद अफरीदी, उन्होंने बाकायदा हमारे लोगों के सामने कहा, इनको मिफ्ता इस्माइल को, कि जो आपने हुक्म दिए मैं आया हूं, वो तो क्लर्क की तरह उसके साथ चल रहा था। ये क्या आवाम को गुमराह कर रहा है। और दूसरी बात मैं करूं कि उज़मा साहिबा जो कह रही थी कि बाप पार्टी के साथ मिलके, ये आप खुद देख लें। और फिर बात ये होता है ना, आपने जो शौकाज भिजवाया उसकी अपनी क्या है, वो तो मुलाजिम आजम है। अच्छा। जिस तरह उन्होंने NA 249 को एक क्लर्क की तरह, मुलाजिम की तरह उसने मॉनिटर किया है। साबिक गवर्नर मोहम्मद जुबैर ने क्लर्क की चपरासी की कमरे में बैठ के सामने पूरा प्रोसेस किया। मैं तो अपने इस दफ्तर में जहां आज बैठा हूं आपके शो में, मैं यहां बैठा हूं, तो मुझे पार्टी के लोगों ने फोन किया कि आप जाएं, वहां पे सारे बैठे हुए, और इंडियन नून ANP का और उनके साथ जमीयत का, ये सारे हमने शिकस्त दिए इन जो अपने आप को PDM कहते हैं, हमने शिकस्त दी हुक्मरान पार्टी को, जो अपने आप को रियासत मदीना के ठेकेदार कहते हैं। हाँ। हमने मुंह दिए है MQM को, हमने मुंह दिए PTI को, PSP को, हमने मुंह दिए TLP को। इन तमाम पार्टियों को हमने शिकस्त से वाज कर दिए। और फिर उसके बाद जो उन्होंने NA 249 में मुझे लगता है कि बता दें, आपको पंजाब में 335 वोट पड़ा है, पता है आपको? PDM की मेरा ख्याल है जब पंजाब में अगर इलेक्शन कमीशन में नून लीग जीती है तो वह गैर जानिबदार है। डस्कम में और खुशाब में, पुख्तनख्वा में, नौशहरा में, कराची में इनको शिकस्त होती है, तो ये शोर मचाना चाहते हैं। ये चांगा मांगा कि ये सारी चीज ड्रामे आपकी आवाम के सामने आ गए। अब आप शिकस्त करें, मैं चैलेंज करता हूँ, NA 249 मेरा ख्याल है वाटरलू है PDM का,
जैसे कब्रिस्तान है पीडीएम का, क्योंकि यहाँ पर जो एक्सट्रीम पोजीशनिंग ले ली गई है खास तौर पे से एक नशिस्त के ऊपर, वो फिर बाद में उससे पीछे जाना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन इस वक्त जो बात कर रहे हैं पीएमएल, कब्रिस्तान हमारा नहीं है, कब्रिस्तान इनका है, पीडीएम का कब्रिस्तान बन गया, हमारा नहीं है। पीडीएम हमने तो उसूल की बात की, हमने वो किए, जो उन्होंने हमारे पे इल्जाम लगाया, ये जरा चीज के जो पंजाब में सेनेट के उन्होंने किया, इनको शर्म नहीं आ रही इस बात पे? पीटीआई के साथ आज पीटीआई और नून लीग दोनों एक पेज पे, एमक्यूएम और पीएसपी एक पेज पे, सिर्फ पीपल्स पार्टी के बुग़्ज़ में, साहब वो तो सब कहते हैं पीपल्स पार्टी इंशाल्लाह देखेंगे, पूरा कराची में जीतेंगे। पीपल्स पार्टी और पीटीआई एक पेज पे है भाई, पीएमएलएन तो ये बात कर रहे हैं, चाहे वो सेनेट के इलेक्शन में। ये आज के 249 के इलेक्शन में दोनों का एक दरखास्त पे दस्तखत है। आपके पंजाब इलेक्शन आपके सामने है, लड़काना इत्याद आपके सामने है। मैं कहता हूं कि ये नूली क्या ड्रामे करे। आज जो ये शहबाज शरीफ साहब का एयरपोर्ट आना जाना, ये भी दोनों का मिली भगत है। ये जिस तरह अदालतों के ऊपर असरअंदाज हो रहे हैं, जिस तरह ये सेहत के नाम पे, इलाज के नाम पे आर्टिकल 25 पढ़ लिया है। पाकिस्तान का आइन क्या कहता है कि तमाम इंसान, तमाम पाकिस्तानी बराबर है। साइकिल चोर वो जेल में सड़ रहे हैं और यहाँ सजा याफ्ता जो ना वो लंदन की कॉफी शॉप में बैठे हुए। इसके ऊपर जरा सोचे। कौमी असम्बली में आवाज उठाऊंगा इंशाल्लाह, आइन के एक एक शिक पे आवाज उठाऊंगा, एक एक शिक बताऊंगा कि क्या हो रहा है। ये शहबाज शरीफ साहब का जो एयरपोर्ट वाला एपिसोड है, आप कह रहे हैं इसके स्क्रिप्ट राइटर पीटीआई और पीएमएलएन दोनों है? ये तो वो तो रोक रहे हैं भाई इन्हें पीटीआई वाले। पीटीआई और नून लीग एक ही है, एक ही सिक्के के दो रुख है। आपको हर जगह इनका इत्याद नजर आएगा, हर जगह इनका मुका नजर आ जाएगा। आर्टिकल 25 पढ़ ले, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, मैं कौमी असेंबली में आवाज उठाऊंगा कि आर्टिकल 25 में साइकिल चोर जेल में और करप्ट अरबों खरबों रुपए की जो करप्शन है वो लंदन में बैठे, इसके ऊपर आवाज उठाना पड़ेगा मुझे। गली गली इनको बेनकाब करूंगा, इनको जो ये इस तरह पीटीआई के साथ मिलकर जो इत्याद कर रहे हैं इसको करूंगा। और एक मुलाजिम के जरिए मेरे चेयरमैन को शोकाज दिए, अब कह रहे कि हमने साजबाज की। आप जरा देख लो, जो शोकाज देने वाले उसकी अपनी क्या हैसियत है, जो शोकाज दे रहे हैं, चेयरमैन को शोकाज दे रहे हैं। ये जो बात बंदोखेल साहब ने कह दी है ना कि पीटीआई और पीएमएलएन जो है ना, ये आप लोग ने मिलजुल के मिली भगत से आप ये कर रहे हैं। अच्छा, तीन बातें उन्होंने की हैं। एक उन्होंने कहा कोई पता नहीं अपना नौकर आजम वाली बात की, मैं मेरा ख्याल है इत्तेफाक करता हूँ। दूसरी उन्होंने बात की कि ये साइकिल चोरों को आप जेल में डालते हैं और अरबों खरबों के चेहरों को आप बाहर भेजते हैं, ये भी इत्तेफाक करता हूँ। तीसरी जो बात वो कर रहे हैं कि 249 में एक ही दरख्वास्त पे पीटीआई ने और पीएमएलएन ने साइन किए, तो उस दरख्वास्त में एमक्यूएम, पीएसपी और 4 आजाद लोगों ने भी साइन किए। बिकॉज जीतने वाली पार्टी के खिलाफ मोस्टली होता है कि जो सारे हारने वाले उनका मौकफ एक ही होता है कि इसको रिपोर्ट करें। तो कह रहे मौकफ आपका एक दूसरे से सेम है ना। वो चूंकि ये कैंडिडेट थे, ये थोड़े से ज्यादा नई कोई एंगल लेकर आए, ज्यादा जज्बाती हो रहा है। लेकिन मैं पॉइंट समझे, उनका पॉइंट एक ही है कि एक ही दरख्वास्त पे सबने साइन किए। बिकॉज ये जीतने वाले कैंडिडेट थे, हारने वाले 10 के 10 ने, उसमें एमक्यूएम और पीएसपी भी थी। ठीक है, उन 10 के 10 ने साइन किया। यानी आपका तो कोई इत्तेहाद है ना? हमारा इत्तेहाद एक ही है कि हमने इनको एनआरओ नहीं देना और इनको मुल्क से भागने नहीं देना। इस बात पे हमारा इत्तेफाक है, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, तीसरे नंबर पे थी। चले जी, वो प्रोसेस के साथ था, 13 कैंडिडेट थे, वो प्रोसेस के साथ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आप तीनों का, बहुत शुक्रिया। यहाँ पे बड़ी गर्मा गर्म बहस रही। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो कंक्लूडिंग नोट होगा हमारा, आप लोग हमारे साथ रहिए। गजा में इसराइल के टेररिज्म, जी मैं टेररिज्म का लफ्ज इस्तेमाल करूंगी, उस पर दुनिया जितनी भी चुप रहे, लेकिन रियासत पाकिस्तान का उस पर बड़ा क्लियर और बोल्ड स्टांस है। वजीर आजम साहब ने भी इसकी खुलकर मुखालफत की। इस बार ईद मनाते हुए गजा के मुसलमानों को जरूर अपने ज़हन में रखिएगा। प्रोग्राम का खत्म हो गया है, खुदा हाफिज। The world is in your hands with ARY News. Introducing the language selection option in the ARY News app. Download the latest version now for this unique feature, bringing the major spoken languages from across the globe at your fingertips. Karachi, Pakistan International Airlines PIA is on the way. كراتشي إن الخطوط الجوية الباكستانية. Staying updated was never this easy. ARY News, now speaking your language.